सियासी इस्तेकाम आएगा, उस सूरत हाल में उसामा एक और चीज़ आ रही है, ज़रा उस पर भी हम बात कर लेते हैं कि मियाँ साहब की वापसी खबरें बड़ी गर्म हो गई हैं और अब कई रहनुमा बाकायदा तारीख दे रहे हैं कि सितंबर के वस्त में मियाँ नवाज शरीफ साहब वतन वापस लौट आएंगे और आएंगे तो रिस्क फ्री होके आएंगे, उनको हिफाजती ज़मानत दिलाई जाएगी, एक तारीखी जलसा होगा मुस्लिम लीग नून का, उसमें वो शिरकत करेंगे। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि जो मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं वो मुजरिम हैं और कन्विक्टेड हैं, तो क्या वो अदालतों का सामना नहीं करेंगे, वो जेल नहीं जाएंगे? और इस सारी सूरत हाल में जो बयानिया है मुस्लिम लीग नून का वो किस हद तक आगे बढ़ेगा, तो ज़रा उस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब। उनको हम ज़रा इस पर गुफ्तगू के लिए दावत देते हैं। तो ज़रा बताइएगा अब्दुल क़य्यूम साहब, क्या मियाँ साहब वाकई आ रहे हैं सितंबर के बस में वापस? क्योंकि कई बयानात सामने आ गए। इरफान सिद्दीकी का बयान भी आया, इससे पहले ख्वाजा आसिफ ने भी कहा कि रिस्क फ्री मामलात होंगे तो फिर वो वापस आ जाएंगे। आएंगे तो क्या केसेस का सामना करेंगे या फिर इलेक्शन कैंपेन में हिस्सा लेंगे? देखिए, बात ये है कि ये सारी स्पेकुलेटिव है ना, जब तक कि आपके मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट से तो प्रॉपरली अनाउंस नहीं होता। आना तो उन्होंने है हर हालत में, और आके अपने केसेस को भी फेस करना है, जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था वो तो जरूरी है ना, उसमें तो कोई शॉर्टकट नहीं है। और उनको लीगली जो हमारा कानून इजाजत देता है उसके मुताबिक चलेंगे। तो अभी वो आएंगे तो जरूर, क्योंकि इलेक्शन से पहले तो उन्होंने हर हालत में आना है और फेस भी करना है मुकदमात को। तो आई एम श्योर कि ये जो बात आप कर रही हैं इसकी, लेकिन इसकी हमारी जो इंफॉर्मेशन सच्ची है पार्टी की, वही इसको ऑथेंटिकेट कर सकती है किस डेट को आ रहे हैं और कौन से जलसे में जा रहे हैं। अच्छा अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब, अब ये भी जाहिर सी बात है ये इत्तेहादी हुकूमत थी, ये भी आपने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत जो है वो ज़ाहिर जिम्मेदार नहीं होगी, जो भी एक बोझ पड़ेगा मईशत का, आगे इलेक्शंस अभी नहीं लेकिन चलें अगले साल ही सही, होने तो हैं। लेकिन जाहिर जो दीगर सियासी जमातें थी आपके इत्तेहाद में, वो तो ये कहती हैं कि वज़ीर ख़ज़ाना तो मुस्लिम लीग नून का था, इसीलिए सारी जिम्मेदारी तो मुस्लिम लीग नून पर आयद होती है। जी नहीं, ये बात दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि 1-2 महीने इलेक्शन आगे हो या पीछे हो, जो तासुर कायम है उस तासुर को ज़ायल करने के लिए तो मेरे ख्याल है कोई भी पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून समेत, उन्होंने पब्लिक के सामने जब जलसों में आना है तो उन्होंने अपनी व्यू पॉइंट देना है कि हमें किस हालत में मुल्क मिला और हमने हमारे अगर अचीवमेंट इस टाइम पे थे तो क्या थे, और अगर हम आप आके टेक ओवर ना करते तो जिस तरह मुल्क नोज डाइव कर रहा था, इसके बाद तो जो डिफॉल्ट था वो नविश्ता दीवार था। आज आपकी हालत श्रीलंका से बुरी ही होती तो उन्होंने अपने तौर पे वो बताएंगे कि हमने ये किया, वो कहेंगे कि हमने सी पैक को रिवाइव किया, वो बताएंगे कि हमने बैनुल अक़वामी सतह पे अपने जो रिलेशंस थे उनको रिपेयर किया, सऊदी अरेबिया के साथ, चाइना के साथ, यूएई के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ, अमेरिका के साथ, तो बहुत सी और चीजें जो बताएंगे। लेकिन ये बात ठीक है कि ये जो महंगाई है और डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल होता है, ये चीजें मुश्किलात हैं। लेकिन ये भी याद रखना होगा पब्लिक को कि अभी ये पिछले जो 16 महीने हैं ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं थी, ये पीडीएम की। अगर आपकी एक पार्टी की हुकूमत हो तो आपके हाथ में बहुत कुछ होता है, और जब आपका एक किस्म की आपकी पीडीएम की जैसे हुकूमत है और मिल की मुतफिका आप हुकूमत कर रहे हो तो फिर आपकी बहुत सी मजबूरियां भी होती हैं। हाउएवर मेरे ख्याल में इलेक्शन अपने टाइम पे होने चाहिए, आइन के मुताबिक होने चाहिए। अगर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने ये कहा है कि आपके जो वो हैं इसको वो कर दें, आप ये सेंसेस वाली बात कर दी सर, वो तो हो गई ना। आप देखें सर, एक चीज अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब, पेट्रोल महंगा हो गया, डॉलर इतना बढ़ गया है, 300 पर डॉलर आज पहुंचा हुआ है। तो जब अवाम पूछें कि ये महंगाई का जिम्मेदार कौन है, तो ये कहें कि महंगाई का जिम्मेदार तहरीक इंसाफ है, वो किससे पूछें? या फिर आप लोगों से पूछें, क्योंकि आपकी 16 माह हुकूमत थी। देखिए, इसके आप जो लोग समझते हैं वो तो यही पूछें कि जब पीटीआई की हुकूमत ने टेक ओवर किया था तो उस वक्त मुल्क की हालात क्या थे, और इसके बाद जब उन्होंने छोड़ा तो फिर क्या थे, और कितना लोन लिया इन 3.5 सालों में। और वो इसलिए देखो, मैं कहता हूँ अभी ब्लेम गेम पे ना जाएं, और फिर ये है कि सिर्फ पीटीआई के ऊपर भी इल्जाम नहीं,
آپ پچھلے 75 سالوں میں آپ کے جو ڈیٹس ہوتے رہے ہیں وہ بڑھتے رہے ہیں. صرف پی ٹی آئی کا یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ٹائم میں کوئی میجر پروجیکٹ تو کیا نہیں لیکن ڈیٹ ڈبل کر دیا. اچھا. مسلم لیگ نون نے جو 11,000 12,000 ارب کا ڈیٹ وغیرہ ہوا تھا تو انہوں نے یہ جو آپ کے انرجی کے کرائسس ختم کیے, ٹیررزم کا مسائل کو حل کیا, انہوں نے آپ کا جو یہ نیشنل ایکشن پلان بنایا, نیکٹا کی اتھارٹی بنائی, بہت سا کام ہوتا رہا. تو یہ جسٹیفائی کرنا پڑتا ہے. تو ابھی اچھا ہے سلیکشن, شمشاد اختر میڈم جو ہیں وہ اگر فائنانس سنبھالیں گی جو. اور ایک اور چیز ہے عبدالقیوم صاحب, ایک اور چیز ہے, نگراں سیٹ اپ کی آپ بات کر رہے ہیں, لیکن نگراں سیٹ اپ کا تو کام نگرانی کرنا ہے نا. آگے تو الیکشنز ہوں گے, وہ تو معیشت کو نہ بہتر بنا سکتے ہیں, انہوں نے تو پچھلے حکومت کے فیصلوں کو آگے لے کے جانا ہے. اب الیکشن آگے بڑھ رہے ہیں جو نظر آ رہا ہے اور بڑھتے ہیں, تو پھر اب مسلم لیگ نون کے لیے فیوریبل ہے, کیا ہے آپ لوگوں کا ریئیکشن اس پہ؟ دیکھیں الیکشن تو اپنے ٹائم پہ ہی ہوں گے, اور اس میں جو ابھی تھوڑی اگلی چینج ہوگی وہ یہی ہوگی کہ آپ کا یہ جو سینسس کے لیے, بیکاز وہ کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے, اور وہ کرنے کے بعد اور پھر دیکھیں 11 مارچ کو سینٹ کے الیکشن ہے, تو فیبروری میں یہ سارا پروسیس مکمل میرے خیال میں ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے. نمبر 2 بات یہ آپ کہتے ہیں کہ انٹرم گورنمنٹ کا کام صرف الیکشن کرانا ہے. الیکشن کمیشن کا کام ہے. جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس نے ایک منٹ اور ایک گھنٹہ امپارٹنٹ ہے. آپ کا ٹائم فریز نہیں ہو جاتا جب آپ کی عبوری حکومت آتی ہے. آپ نے آئی ایم ایف سے ڈیل کرنی ہے, آپ نے اس سے کرنی ہے, تو وہ بڑے کمپیٹنٹ لوگ اپنی جگہ کے اوپر کھڑے ہوں گے جو سارا حساب کتاب کریں گے. اور کوئی ایمرجنسی آ جاتی ہے, کسی قسم کی تھریٹ ہوتی ہے, ملک کے کوئی حالات میں مشکلات آ جاتی ہے, تو وہ انٹرم گورنمنٹ کا جو پرائم منسٹر ہوتا فار آل پریکٹیکل پرپزز کانسٹیٹیوشنلی وہ اپائنٹڈ چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے, اس کے کندھوں پہ ذمہ داری ہوتی ہے. تو یہ اگر نومبر میں نیگوشیٹ کرنا ہے تو جو نیا فائنانس منسٹر ہوگا وہی ساری اسٹیبلشمنٹ ہے, وہی ساری ٹیم ہے, وہ اس کے مطابق چلیں گے. اور انٹرم پرائم منسٹر نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم وہی پالیسیز ہیں. آبویسلی ریاست کی پالیسیز ہوتی ہے نا, کسی ایک حکومت کی پالیسی تو نہیں ہوتی آئی ایم ایف سے یا ورلڈ بینک کے ساتھ. تو یہ نو وریز, انشاءاللہ اس کو آگے چلیں گے. مشکلات ضرور ہیں, اور آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں 4 مہینوں میں تو اوور کم نہیں آتے, لیکن کم از کم اس ٹیمپو پہ جس پہ پچھلی حکومت ڈال کے چلی گئی ہے, کہ یہ سارا آئی ایم ایف سے معاہدہ بھی ہو گیا, اور آپ کے بہت سے اپنے کنٹریز جو آپ کے دوست ممالک ہیں ان کی مدد آ گئی, انٹرنیشنل جو ادارے ہیں ان کی بینکوں سے کچھ نہ کچھ آ رہا ہے, تو اسی طرح آگے چلے گا نا تو انشاءاللہ بہتری ہوگی. تو تھینک یو ویری مچ. آپ تو بڑے ہوپ فل ہیں سینیٹر صاحب, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سینیٹر عبدالقیوم نیازی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. آپ لوگ اس ملک پاکستان میں آزاد ہیں. صحافتی اصولوں پر کاربند بول نیوز نے رکھی روایت برقرار. بول نیوز کی جانب سے دیکھنے والوں کو یوم آزادی کی بے حد مبارکباد. ملک بھر سے جشن آزادی کی تقریبات بول نے دکھائی اپنی اسکرین پر. پاکستان کے 76 میں یوم آزادی کا جشن بول نے سنائی پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج. بول کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن میں پاکستان کا نام روشن کرنے والوں نے دیے قوم کو پیغامات. بے پناہ مشکلات کا سامنا کر کے اس ملک کو حاصل کیا. آزاد قوموں کو بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں. 76 واریوں میں آزادی کا دن جوش و خروش کے ساتھ منایا, کیونکہ زندہ باد پاکستان یہ ہے بول کی پہچان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.